अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे प्यारे व्यूअर्स, कहिए आपका क्या हाल है जी। तो आज जनाब मैं आपके सामने आपके लिए एक ऐसी चौक लेकर आई हूँ जिसके बारे में आप अक्सर मुझसे पूछते रहते हैं। मैं जहाँ भी जाती हूँ लोग पूछते हैं कि आपकी स्किन का क्या राज है, आपकी स्किन की खूबसूरती का क्या राज है। आप लोग भी पूछते रहते हैं। तो मैंने सोचा कि आज मैं एक तो आपको एक ऐसी चीज़ के बारे में बताऊं जो कि ना सिर्फ बहुत फ़ायदा मंद है बल्कि उसका मैं पर्सनल एक्सपीरियंसेस भी आपको बताऊंगी। एक ज़माने में बहुत साल पहले, अबाउट 30 या 32 ईयर्स अगो, मैंने टीवी पे एक सिलसिला शुरू किया था हैंडी हिंट्स का, टोटकों का। वो जो कि मैं प्रैक्टिकली करती थी, उनको आजमाती थी, आजमाया हुआ था, फिर वो मैं प्रैक्टिकली वहाँ पे टीवी पे करके बताया करती थी। मैंने कभी कोई ऐसी चीज़ नहीं बताई जो मैंने खुद ना की हो, खुद को आजमाया ना हो। कोई भी टोटका बताने से पहले मैं खुद उसको एक्सपेरिमेंट करती थी। तो जनाब आज मैं आपके लिए एक ऐसी चीज़ लेकर आ रही हूँ जिसको मैंने खुद भी एक्सपेरिमेंट किया है और मैं आपसे शेयर करूँगी जी। तो ये है पौधा एलोवेरा। एलोवेरा जनाब जी एक कैक्टस की फैमिली से ताल्लुक़ रखने वाला पौधा है और जनाब इसमें 96% वाटर होता है। यानी एक ऐसा प्लांट जिसमें 96% पानी है। ये मैं आपको दिखाती हूँ, ये मेरे घर में लगे हुए एलोवेरा हैं, प्लांट हैं, और देखें माशाल्लाह से कितने सेहतमंद हैं। और इनको मैं क्या करती हूँ ये और मेरे साथ क्या एक्सपीरियंस इनका है वो मैं आपसे शेयर करूँगी। पहले थोड़ा सा मैं आपको तारुफ करवा लूँ एलोवेरा का है। इट हैज़ एंटी ऑक्सीडेंट एंड एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़। इट इज़ ए वुंड हीलर। कॉन्स्टिपेशन को ये बहुत फ़ायदेमंद है। जिन लोगों को कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम है उनके लिए तो बहुत ही अच्छा है। जल्द को नरमी देता है और नमी फराहम करता है क्योंकि इसके अंदर ख़ुद बहुत सारी नमी होती है। लोअर ब्लड शुगर लेवल, स्मूथ्स बर्न्स एंड हील्स वुंड्स, सनबर्न, बर्न्स, कट्स वगैरह वगैरह। एलो इज़ द बेस्ट। अच्छा, आर्थराइटिस की जो स्वेलिंग होती है जॉइंट्स के ऊपर, उसको भी ये बहुत फ़ायदा देता है। और इसका पर्सनल एक्सपीरियंस ये है कि मेरे हस्बैंड के घुटने को चोट लगी थी जिसकी वजह से काफ़ी उनको प्रॉब्लम रही और उसकी छोटी सी सर्जरी भी करानी पड़ी जिसको कुछ कहते हैं, मुझे अब याद नहीं आ रहा। लेकिन उनको फ़ायदा नहीं हो रहा था, पेन ही पेन थी उनको। मुझे किसी ने बताया, मेरी दोस्त ने बताया कि एलोवेरा का हल्का सा गर्म करके उनके घुटने पर लगाए। मैं रात को उनके घुटने पे एलोवेरा जेल को गर्म करके, हल्का सा गर्म करके लगा के ऊपर क्रेप बैंडेज बांध देती थी। आप यकीन करें कि एक हफ्ते के अंदर अंदर उनको इतना फ़र्क पड़ गया जो कि अच्छी से अच्छी दवाइयों से भी नहीं पड़ रहा था। ठीक। अच्छा, ये मसूड़ों की इन्फेक्शन को भी कम करता है, स्ट्रेन्स और स्प्रेन्स के लिए भी अच्छा है, लंग कंजेशन के लिए भी अच्छा है, इम्प्रूव डाइजेस्टिव हेल्थ, इसके बारे में मैं आपको पर्सनल एक्सपीरियंस बताऊंगी। क्लियर एक्नी, एलो जेल और एलो जूस इज़ एंटी ऑक्सीडेंट, लोअर स्ट्रेस ऑन योर बॉडी, रिड्यूसेस द रिस्क ऑफ chronic conditions such as diabetes, heart diseases. Aloe gel is also an excellent source of vitamin A, B, C and E. सुबह सवेरे खाली मैदा इसको पीना ज़्यादा फ़ायदेमंद रहता है। 30 ml यानी कि 1 टेबल स्पून के करीब आप ले लें। 3 टाइम्स ए डे अगर लें तो इसके बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं। और चेहरे पर अगर रात भर लगा दिया जाए तो नाइट क्रीम, महंगी से महंगी नाइट क्रीम की जगह ये ले सकता है क्योंकि ये नेचुरल मॉइस्चराइज़र है। जल्द में जज्ब हो जाता है और जादू का सा असर रखता है। ये मैजिक किस्म की चीज़ है। आंखों के गिर्द पफीनेस को ट्रीट करने के लिए भी इसे रात को लगाएं और सुबह वॉश कर लें। इवन आंखों के गिर्द जिन लोगों को डार्क सर्कल्स का प्रॉब्लम है, ये डार्क सर्कल्स को भी रिड्यूस करता है। बेशुमार फ़वाइद का हामिल ये पौधा मुफ्त में वो सब कुछ आपको देता है जो महंगी तरीन क्रीमों से भी बढ़कर है। और ये तो जनाब जी मैंने आपको इसका तारुफ़ करवा दिया। अब मैं आपको पर्सनल एक्सपीरियंस से बताऊं कि मैंने एक दफ़ा
ویٹ ریڈیوس کرنے کے لیے کوئی ایسا میں نے پاؤڈر امریکہ سے منگوا کے پیا جس کا نام تھا سلم فاسٹ یا ریڈیوس فاسٹ، کچھ ایسا تھا، پاؤڈر پانی میں ملا کے پینا ہوتا تھا۔ وہ میں نے پیا تو میرے معدے کا تو ہو گیا ستیہ ناش، اتنی گیسز معدے میں بننے لگیں کہ میں نہ کچھ کھا سکتی تھی نہ کچھ، اور کافی میری بری حالت ہو گئی تھی، کنڈیشن ہو گئی تھی۔ تو جناب میں آپ کو پرسنل یہ ایکسپیرینس بتا رہی ہوں کہ مجھے کسی نے بتایا ایلو ویرا جل کے بارے میں نے ایلو ویرا جل پینی شروع کی صبح ارلی ان دا مارننگ، بیڈ ٹی سے بھی پہلے۔ میرا جو کوک ہے، مطلب میں آپ کو بتاؤں گی کہ میں کیسے بناتی ہوں۔ یہ رات کو ایک کیوب جو بنائی ہوتی ہے میں نے، اس کو نکال کے فریج میں رکھ دیتے ہیں، صبح تک یہ تھو ہو گئی ہوتی ہے اور میں پھر اس کو پی لیتی ہوں۔ اس سے مجھے اتنا فائدہ ہوا، اتنا فائدہ ہوا کہ میں آپ کو کیا بتاؤں، میرا معدہ بالکل ٹھیک ہو گیا۔ جو میں کچھ کھاتی تھی اور کھانے کے بعد مجھے فوراً انڈائجیشن کی پرابلم رہتی تھی، کوئی پکی کھا رہی ہوں، کبھی میں ٹم منگوا کے امریکہ سے کھا رہی ہوں، کبھی کوئی چیز، کبھی کوئی، سارا وقت میں یہ کرتی تھی۔ لیکن ایلو ویرا سے ماشاءاللہ مجھے اتنا فائدہ ہوا کہ اب میں اس سے پوری طرح مطمئن ہوں۔ اور میں کیا کرتی ہوں، بہت ساری ایلو ویرا کی، پہلے ایلو ویرا کا پودا لیں، اس کو دھو کے تو ایسے لٹکا دیں، اس میں سے کوئی پیلی سی جل نکلتی ہے، پہلے سنک میں اس کو لٹکا دیں، پیلی سی جو جل نکلتی ہے اس کو نکلنے دیں۔ جب وہ نکلنی بند ہو جائے تو آپ اس کے سائڈوں کے یہ کنارے کاٹیں چھری کے ساتھ، اور پھر چمچ کے ساتھ تمام کا تمام جو جل ہے اس کو نکال لیں۔ اس کو پھر بلینڈر پہ ڈالیں، میں تھوڑی سی ہنی ڈالتی ہوں ساتھ، اور پھر لیمن جوس ڈالتی ہوں، اچھی طرح بلینڈ کر کے آئس کیوبس کی جو ٹریز ہیں ان میں جما لیتی ہوں۔ جب وہ جم جاتی ہیں تو کیوبس کو میں زپ لاک میں ڈال کے فریزر میں رکھ دیتی ہوں۔ ایک روز کی کیوب جو اس طرح تھاؤ کر کے میں صبح سویرے اس کو پی لیتی ہوں۔ اس سے نہ صرف میرے معدے کی کنڈیشن بہت اچھی ہو گئی ہے، بھوک کی کنڈیشن اچھی ہو گئی ہے، فیلنگ بہتر ہو گئی ہے، اور میرا ویٹ بھی جو ہے نا وہ کنٹرول ہو گیا۔ آئی مین کہ مجھے جتنا ریڈیوس کرنا تھا وہ بھی میرا ہو چکا ہے، اب مزید تو مجھے ریڈیوس نہیں کرنا۔ اس وقت جتنا میرا ویٹ ہے وہ بالکل ٹھیک ہے۔ اور میں نے سوچا کہ مجھے جس چیز سے اتنا فائدہ پہنچا ہے میں آپ کے ساتھ بھی شیئر کروں۔ اب سکن کے لحاظ سے تو میں اس کو اتنا زیادہ نہیں استعمال کیا، کبھی کبھار اس کو چہرے پہ میں لگا لیتی ہوں، لیکن ایک چیز میں نے ضرور آزمائی ہے کہ میرے بالوں میں کافی ڈینڈرف ہو گئی تھی، تو ایلو ویرا میں نے بالوں میں صرف 1 یا 2 دفعہ ہارڈلی لگایا ہوگا، اس کے بعد میرے بالوں کو کبھی ڈینڈرف کی شکایت نہیں ہوئی۔ یہ بھی میں پرسنل ایکسپیرینس آپ سے شیئر کر رہی ہوں، اور میدے کا تو میں اس سے جو مجھے فائدہ پہنچا ہے وہ میں آپ کو بتایا ہے۔ ٹھیک ہے، تو آج ہماری ٹاک تھی ایلو ویرا کے حوالے سے، بہت زیادہ لمبی ٹاک نہیں کروں گی تاکہ آپ اس کو پورے کا پورا سن سکیں۔ آپ بھی اس کو، اگر کوئی پرابلم ہے تو اس کو ضرور ٹرائی کریں، تو مجھے پھر بتائیے کہ آپ کو کیسا لگا۔ اس کے ساتھ ہی میں اب آپ سے اجازت چاہتی ہوں۔ تھینک یو ویری مچ جی فار لسننگ۔ اللہ حافظ۔